वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 मई 2025 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज किसी भी काम को कल तक मुलतवी करने की बजाय आज ही इसे मुकम्मल करने की कोशिश करें। इस वक्त सरमायाकारी से मुतल्लिक कोई भी फ़ैसला आपके लिए अच्छा रहेगा। जिस खुशखबरी का आप तवील अरसे से इंतज़ार कर रहे हैं, इससे आपके दिमाग को सुकून मिलेगा। बुज़ुर्गों का एहसान आपके साथ है। दूसरों पर भरोसा करने की बजाय घर के फ़ैसलों को अहमियत दें। अपने बहन भाइयों के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें, क्योंकि वो किसी ख़ास मसले को हल करने में आपकी मदद कर सकते हैं। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ रखना चाहिए। कारोबार में किसी भी नए काम का मंसूबा बनाने के लिए ये वक्त अच्छा है, लेकिन अपनी इस्तात से ज़्यादा रकम ना लगाएं। किसी परेशानी की सूरत में खैर ख्वाहों से मशवरा लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। जो लोग मुलाजिम हैं वो नोट करें कि फ़ाइल के काम में कुछ गलती हो सकती है। घर और ख़ानदान में खुशी और सुकून रहेगा। किसी करीबी दोस्त का अचानक फ़ोन आपको बहुत खुश कर देगा। साथ खाने या बाहर जाने का प्लान भी बनाया जा सकता है। मौसम के बुरे असरात से बचने के लिए अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात को दुरुस्त रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको अपने आसपास कोई दिलचस्प नज़र आ सकता है, ताहम जल्दी करने की बजाय आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना बेहतर है। मज़बूत रिश्ता इस्तवार करने के लिए सब्र और समझ से काम लें। समझदारी से तवानाई का इस्तेमाल करके अपनी मोहब्बत को गहरा करें। टॉरस बुर्ज सोर। किस्मत आपके साथ है, लेकिन याद रखें कि वक्त आपका साथ तभी देगा जब आप इसका एहतराम करेंगे। पैसे से मुतल्लिक मसाइल दूर हो जाएंगे। घर पर दोस्तों या मेहमानों की आमद से तमाम मेंबरान एक दूसरे के साथ वक्त गुजार कर खुश होंगे। सही वक्त पर सही फ़ैसला लेना भी ज़रूरी है। ज़्यादा सोचना आपको कुछ मौक़ों से महरूम कर सकता है। बहुत काम होगा। आज आपको अपनी मेहनत के मुकाबले में कम नताइज मिलेंगे। इस मसले का हल सब्र करना है। कारोबार में अपने काम के मियार को बेहतर करने की ज़रूरत है। इस वक्त आपको कई तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। काम में काम का बोझ ज़्यादा रहेगा और आपको ओवर टाइम भी काम करना पड़ सकता है। घर वालों के ताउन से घर में खुशगवार माहौल रहेगा। बाहर जाने या दोस्तों से मिलने का मंसूबा होगा। तला हुआ खाना देखकर अपने दिमाग पर काबू रखें, वरना पेट से मुतल्लिक किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। टॉरियंस आज रिश्तों में उतार चढ़ाव देखेंगे। अपने साथी के साथ गहराई से जुड़ने का ये एक बेहतरीन वक्त है। मवासलात कलीदी होगी। गलत फहमियों से बचने के लिए खुले दिल और ईमानदारी से अपने जज्बात का इजहार यकीनी बनाएं। ताकत की कशमकश का रुझान हो सकता है, लिहाजा इसकी बजाय एतमाद और जज्बाती कुर्बत को फ़रोग़ देने पर तवज्जो दें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने जानने वाले लोगों से कुछ नई चीज़ें मालूम होंगी जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगी। फंसी हुई या उधार की रकम वापस मिल सकती है, इसलिए ऐसे कामों पर तवज्जो दें। कुछ मसाइल तो होंगे, लेकिन आप इनका हल तलाश कर सकेंगे। घर में बाहमी इत्तफाक न होने की वजह से आपको बड़े अराकीन की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। इनके मशवरों का एहतराम करें और इनके वक़ार को बरकरार रखें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। आज आप दिन भर काम में मसरूफ़ रहेंगे। कारोबार से मुतल्लिक कुछ ख़ास और अहम फ़ैसले लिए जाएंगे। कामों को संजीदगी से मुकम्मल करने की कोशिश करें। काम पर आपको किसी आला अफसर की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। घर के लोग आपके मसाइल को समझेंगे और आपकी हमायत करेंगे, जिससे रिश्ता अच्छा रहेगा। आज अपना ख्याल ना रखने की वजह से जोड़ों और घुटनों के दर्द का मसला बढ़ सकता है। वर्जिश करें और मुनासिब इलाज भी करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
جیمنائیز، اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ باہر جانے کی منصوبہ بندی کرنے کا موقع لیں جو معمول سے مختلف ہو۔ مل کر کچھ نیا کرنے پر غور کریں جس سے خوشی اور جوش پیدا ہو۔ یہ مشترکہ تجربہ آپ کے رشتے کو گہرا کر سکتا ہے اور دلکش یادیں بنا سکتا ہے۔ آج آپ کا شائستہ اور منظم انداز آپ کے تعلقات میں نئی تازگی لائے گا۔ کینسر، برج سرطان، آج آپ اپنا کوئی پسندیدہ کام کر کے خوشی محسوس کریں گے۔ اگر آپ ان کے بچے کے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے میں ان کا ساتھ دیں تو اچھا ہوگا۔ جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق منصوبے کامیاب ہوں گے۔ آج آپ کو اپنے تعلقات میں جاری غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوششیں کرنا ہوں گی۔ اپنی اہم دستاویزات کو احتیاط سے رکھیں۔ پیسے سے متعلق کچھ مسائل اور رکاوٹیں ہو سکتی ہیں لیکن اپنے اعتماد کے ساتھ ان پر قابو پا لیں گے۔ کاروبار سے متعلق مسائل ہوں گے۔ اگر کسی کاروبار میں شراکت داری کا منصوبہ ہے تو اسے فوراً شروع کرنا فائدہ مند رہے گا۔ زیادہ کام کی وجہ سے سامان کی نقل و حمل کے کاروبار میں پریشانی ہوگی، اس لیے صرف اپنی صلاحیتوں کے مطابق کام کریں۔ میاں بیوی کے تعلقات میں افہام و تفہیم ہو تو گھر میں پرسکون ماحول رہے گا۔ گھر کے بزرگوں کی مہربانی اور محبت برقرار رہے گی۔ رشتوں میں حائل رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو اپنی ٹانگوں میں درد اور تھکاوٹ محسوس ہوگی۔ مکمل آرام کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ کینسیرینز، اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ دن آپ کے لیے بامعنی تعلقات قائم کرنے کا صحیح وقت ہے۔ آج آپ کا دل جو محسوس کرتا ہے اس کا اظہار کرنے سے نہ گھبرائیں۔ یہ آپ کے لیے ایک نئی شروعات کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ لیو، برج اسد، کسی تجربہ کار شخص کی مدد اور مشورے سے آپ کو راحت ملے گی کیونکہ کچھ عرصے سے چلی آ رہی کسی پریشانی کا حل مل جائے گا۔ آج آپ کا مثبت رویہ آپ کو گھر اور کاروبار میں توازن برقرار رکھنے میں مدد دے گا۔ کسی بھی سفر یا باہر جانے کو ملتوی کر دیں اور زیادہ لوگوں سے ملنے سے بھی گریز کریں۔ رشتہ داروں سے متعلق کوئی تنازعہ بڑھ سکتا ہے۔ غصہ اور جلد بازی کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ خطرناک کاموں سے بھی دور رہیں۔ کاروبار میں اپنے کام کے معیار پر توجہ دیں۔ دور کی جماعتوں کے ساتھ تعلقات استوار کرنا فائدہ مند رہے گا۔ کاروبار سے متعلق اشتہارات کی بھی ضرورت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد جلد ہی اپنا پسندیدہ کام مکمل کر سکتے ہیں۔ خاندان سے متعلق کسی مسئلے کے حل کی وجہ سے گھر میں امن و سکون رہے گا۔ آج کھانسی اور زکام جیسے موسمی مسائل برقرار رہ سکتے ہیں، اس میں کسی قسم کی لاپرواہی کا مظاہرہ نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ لیوز، آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملے میں ایک نیا اور دلچسپ دن ہوگا۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پھلکا اور خوشگوار ماحول ہوگا جو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلق کو مزید مضبوط کرے گا۔ مشترکہ سرگرمیوں کے لیے یہ بہترین وقت ہے، خاص طور پر ایسی چیزیں جو آپ اور آپ کے ساتھی کی عقل کو بڑھاتی ہیں۔ ورگو، برج شملہ، آج عبادت اور مذہبی سرگرمیوں میں مشغول رہنے سے آپ کے خیالات بھی مثبت اور متوازن رہیں گے۔ مالی معاملات میں اچھی کامیابی کے امکانات ہیں، اس لیے اپنے کام کو پلان کے مطابق کرتے رہیں۔ کبھی کبھی آپ خود کو تنہا محسوس کریں گے۔ اپنے آپ کو کام میں مصروف رکھنا اس کا اچھا علاج ہے۔ بعض اوقات غلط فہمیاں بہن بھائیوں کے رشتوں میں دوری پیدا کر سکتی ہیں۔ گھر کے انتظامات کو بہتر بنانے کے لیے آپ کی کوششیں ضروری ہیں۔ آج کاروبار میں کسی نئی سرگرمی پر کام نہ کریں، اپنی توانائی اس وقت لگائیں جو ابھی ہو رہا ہے۔ آپ کو ٹور اینڈ ٹریولز، میڈیا، آرٹ وغیرہ جیسے کاموں میں کامیابی ملے گی۔ ابھی اپنی ملازمت میں ٹرانسفر کی کوشش نہ کریں۔ گھر کا ماحول مثبت رہے گا، رشتوں میں بھی مٹھاس آئے گی۔ انتہائی آلودہ اور بھیڑ والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں، الرجی کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
جو ورگوز سنگل ہیں وہ کسی ایسے شخص کی طرف راغب ہوں گے جو روحانی یا فنکارانہ نوعیت کا ہو۔ یہ وہ دن ہے جب آپ کو بامعنی تعلقات استوار کرنے کی ترغیب ملے گی۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے اندرونی جذبات کا اظہار کریں۔ محبت کے اس ماحول میں قدم رکھیں اور اپنے دل کی بات کریں۔ لبرا، برج میزان۔ خاندان میں کچھ عرصے سے جو غلط فہمیاں چل رہی ہیں وہ آپ کی ثالثی سے دور ہو جائیں گی۔ پیسے کے لحاظ سے بھی وقت اچھا ہے۔ نوجوان اپنے کیریئر سے متعلق معاملات میں بہت سنجیدہ ہوں گے۔ مستقبل کے لیے بنائے گئے کسی بھی منصوبے پر بھی غور کیا جائے گا۔ اس وقت پیسے کی کمی ہوگی جس کی وجہ سے آپ کو ضروری اخراجات میں کمی کرنا پڑ سکتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہونا آپ کی فطرت ہوگی۔ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں تلخی نہ آنے دیں۔ کام میں آپ اپنی پوری محنت اور قابلیت سے اپنے مقاصد حاصل کر لیں گے۔ کچھ مشکلات پیش آئیں گی۔ آپ کو کام کرنے کی صلاحیت ثابت کرنے کے لیے بہت محنت کرنا پڑ سکتی ہے۔ دفتر میں بھی بہت کام ہوگا۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ فیملی کے ساتھ لمبی سیر پر جانا سب کو خوش رکھے گا۔ کھانسی اور زکام جیسے مسائل آپ کو پریشان کریں گے۔ اپنے آپ کو موجودہ موسم سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ لبراز اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذباتی تعلق کو مزید مضبوط بنانے کے لیے عملی اور معاون اقدامات کے ذریعے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ یہ ایک اچھا وقت ہے جب آپ اپنے ساتھی کے ساتھ طویل المدتی منصوبوں اور اہداف پر بات کر سکتے ہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج صحیح وقت ہے کہ آپ اپنے کسی پرانے منصوبے کو بڑے ممبران کے آشیرواد اور مشورے سے نافذ کریں۔ لوگوں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے بھی یہ وقت اچھا ہے۔ زمین سے متعلق زیر التوا کام آج حل ہونے کا اچھا امکان ہے۔ اگرچہ خود کو ثابت کرنے کے لیے کافی محنت درکار ہے لیکن پریشان نہ ہوں، رفتہ رفتہ حالات آپ کے حق میں ہو جائیں گے۔ آج آپ کو خاندان کے کسی فرد کی صحت کے حوالے سے ڈاکٹر وغیرہ کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ کاروبار میں نیک کام سے متعلق کچھ سرگرمیاں شروع ہوں گی۔ آپ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کر کے اچھی کامیابی حاصل کریں گے۔ کمیشن اور آن لائن سے متعلق کام میں آپ کو اچانک کامیابی ملے گی۔ خاندان سے متعلق کوئی فیصلہ لینے میں کچھ الجھن رہے گی۔ رشتے مزید میٹھے ہو جائیں گے۔ آج صحت کے بارے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ روزانہ ورزش کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان جذباتی رشتہ مضبوط ہوگا۔ اپنے جذبات کے اظہار کے عملی پہلوؤں پر توجہ دیں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پیار دکھائیں، جیسے اپنے ساتھی کے لیے کچھ خاص کرنا یا ان کا خیال رکھنا۔ اس وقت کے دوران آپ دونوں کے لیے طویل المدتی اہداف پر بات کرنے کا ایک اچھا موقع ہے۔ اس سے آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں مدد ملے گی۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ ذاتی اور خاندانی کاموں میں گزرے گا۔ آج آپ کے دوست کسی بھی مشکل میں آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں گے اور آپ کو کئی طرح کی اچھی معلومات بھی دیں گے۔ جیسے جیسے پیسہ آئے گا اخراجات بھی تیار ہوں گے۔ عدالتی کیس سے متعلق کوئی بھی معاملہ آج ہی ملتوی کر دیں۔ کچھ بد مزاج لوگ حسد کی وجہ سے گھر میں آپ کے بارے میں غلط فہمی پیدا کر سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ دوسروں سے متاثر نہ ہو۔ سرکاری اداروں جیسے ٹینڈر وغیرہ سے متعلق کام ملنے کا اچھا امکان ہے۔ میڈیا اور فن سے وابستہ لوگ بھی کوئی اچھا کام کرنے پر انعام کے اہل ہو سکتے ہیں۔ دفتری انتظامات کچھ غیر منظم ہوں گے۔ گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا اور گھر کے تمام افراد خوش رہیں گے۔ موجودہ موسم کی وجہ سے الرجی، کھانسی اور زکام ہوگا۔ اس وقت صحت کا خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ سیجیٹیرینز، اگر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ خاص کرنا چاہتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے خیالات پر کام کریں جو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لے آئیں۔ سوچ سمجھ کر اور بصیرت سے بھرپور گفتگو اس عرصے کے دوران آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں مدد کر سکتی ہے۔ اس لیے مل کر خصوصی منصوبے بنائیں اور ایک ساتھ وقت گزارنے کے نت نئے طریقے تلاش کریں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ معیاری وقت گزارنے کا یہ بہترین موقع ہے۔
कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। अगर आप अपने किसी भी मकसद को हासिल करने के लिए तजर्बाकार लोगों से मशवरा लेंगे तो आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। आज आप समाजी कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, जिसकी वजह से आज कुछ लोग आपके लिए मुश्किलात पैदा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इनकी साजिश नाकाम होगी। किसी भी मुश्किल सूरत हाल में सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें और किसी भी काम को सुकून और सोच समझकर मुकम्मल करें। नौजवानों को ये बात जहन में रखनी चाहिए कि कोई मकसद आपकी नज़रों से पोशीदा हो सकता है। फजूल चीज़ों में अपना वक्त ज़ाया ना करें। वक्त के मुताबिक कारोबार में कदरे नरम रवैया अपनाने से तुसी से मुतल्लिक मंसूबे कामयाब होंगे। अपने नज़रियात और असूलों पर कायम रहना ताल्लुकात को ख़राब कर सकता है। आप अपनी मुलाजमत या कारोबार में माहौल को अपने लिए साजगार बनाने में यकीनन कामयाब होंगे। किसी काम से मुतल्लिक सफ़र भी फ़ायदेमंद रहेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे, लेकिन गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से दूर रहें, वरना आपके घर में भी लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। लापरवाही से बदहज़मी और तेज़ाबियत का मसला बढ़ सकता है। मतवाज़िन ग़िज़ा खाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। कैप्रिकॉर्नियंस, अगर आपके साथी को कोई मसला दरपेश है तो इसे सही मशवरा देना और समझदारी से बर्ताव करना ज़रूरी है। आपकी समझ और हमदर्दी इन्हें बहुत सुकून देगी। ये कुछ आरामदेह और सोचने वाले लम्हात गुजारने का एक अच्छा मौका भी है। छोटे रोमानवी इशारों या हैरत अंगेज़ सरगर्मियों से अपने ताल्लुकात को मजबूत करें। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज ख़ानदान की राहत और सहूलत से मुतल्लिक चीज़ों की ख़रीदारी हो सकती है। किसी करीबी से अचानक मुलाकात सबको खुश कर देगी। तुलबा अपनी पढ़ाई और कैरियर से मुतल्लिक किसी भी मसले का हल हासिल करने के बाद कम तनाव महसूस करेंगे। गलत सरगर्मियों और दोस्तों की तरफ झुकाव आपको बदनाम कर सकता है। ख़ास तौर पर नौजवानों का इस हवाले से मोहतात रहना बहुत ज़रूरी है। ख़ानदान के किसी फ़र्द की इज़्दवाजी ज़िंदगी में मसाइल पैदा हो सकते हैं। सोच समझ कर फ़ैसला करना ज़रूरी है। इस वक्त की गई मेहनत के अच्छे नताइज आपको जल्द मिलेंगे। टैक्स से मुतल्लिक कोई भी मामला पेचीदा हो सकता है, इसीलिए किसी बाशऊर शख्स से मशवरा लेना ज़रूरी है। काम से मुतल्लिक कोई सफ़र भी मनसूख हो सकता है। कारोबार के तनाव को ख़ानदान के सुकून और खुशी को मुतासिर ना होने दें। आज सेहत ठीक रहेगी। बहुत ज़्यादा दिमागी काम करने की वजह से आपको सर में भारीपन और थकावट महसूस हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। एक्वेरियंस, आप एतमाद के साथ अपने साथी के सामने अपने जज्बात का इजहार कर सकेंगे। बातचीत में वजाहत अहम होगी और आपके अल्फाज में एक ख़ास दिलकशी होगी जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेगी। ये आपके लिए अपने साथी के साथ कुछ तख्लीकी सरगर्मियों में शामिल होने का अच्छा वक्त है। ये एक नया आर्ट प्रोजेक्ट हो या एक साथ मिलकर कोई नया शौक़ उठाना, ये सरगर्मियाँ न सिर्फ आपके बंधन को मजबूत करेंगी बल्कि आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में भी ताजगी शामिल करेंगी। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज सरकारी काम मुकम्मल करने के लिए वक्त अच्छा है और आपको कहीं से ताउन भी मिलेगा। आज कोई अच्छी खबर मिलने के बाद आप अपने अंदर एतमाद और नई तवानाई महसूस करेंगे। फैमिली के साथ सफ़र भी मुमकिन है। कभी कभी आपकी तंग सोच आपके ख़ानदान के अफराद को परेशान कर सकती है। ये वक्त के साथ अपनी फितरत को बदलना ज़रूरी है। बच्चों के लिए तफरीह के साथ साथ पढ़ाई पर भी तवज्जो देना ज़रूरी है। कारोबार में बाज़ार में फंसी हुई रकम आज किसी हद तक वापस मिल सकती है। इसके लिए कोशिशें जारी रखें। मुलाजमीन के ताउन से निज़ाम कायम रहेगा। शराकतदारी की सूरत में की जाने वाली सरगर्मियाँ फ़िलहाल रोक दी जाएंगी। घर का माहौल पुरसुकून और खुशगवार रहेगा। सेहत आज आपकी ठीक रहेगी। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। पाइसियंस, अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार करने के लिए छोटे लेकिन दुरुस्त इक़दामात करें। आज आपकी सोच में तफसीलात पर तवज्जो देने की आपकी सलाहियत आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेगी। ये आपके साथी के साथ सेहतमंद सरगर्मियों की मनसूबा बंदी करने का वक्त है। इससे न सिर्फ आप दोनों के ताल्लुकात मजबूत होंगे बल्कि इससे आपको नई तवानाई और जोश मिलेगा।